जिस पर बैठ के मीटिंग्स करते हैं, एक कमरे का फर्नीचर 15 से 20 लाख का होगा, 3 घरों का फर्नीचर 5 लाख का डिक्लेयर किया है। या तो ये खुद बेवकूफ़ हैं या ये अवाम को बेवकूफ़ समझते हैं कि आपने 4 बकरियां भी डिक्लेयर कर दी और आपने 4 बकरियों के साथ साथ 5 लाख का फर्नीचर भी डिक्लेयर कर दिया, मगर वो जो तोहफे लिए थे करोड़ों रुपए के, जिसको डिक्लेयर 8 करोड़ 50 लाख का किया, तो वो तोहफे आपने डिक्लेयर क्यों नहीं किए? और जो अपनी इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में तोहफे डिक्लेयर नहीं हुए, उन तोहफों को आपने बाद में आफ्टर थॉट के तौर पे आपने उनको अपनी टैक्स रिटर्न्स में 2020-21 में डिक्लेयर कर दिया। तो कानून तो ये कहता था कि आपने तोशा खाना से बेशक 3,000 रुपए का टी सेट ही क्यों ना लिया हो, और वो आपने लिया है, वो भी लिया है, 3,000 का टी सेट भी शामिल है। इतने होशरुबा इंकशाफात हो रहे हैं कि डेकोरेशन पीसेस से लेके, चाय की प्यालियों से लेके, करोड़ों रुपए की घड़ियों, हीरे जवाहरात तक कोई चीज़ आपने नहीं छोड़ी। और अब जब आपने ये चीज़ें ली, इनको डिक्लेयर नहीं किया, मगर 4 बकरियां आपको याद रहीं। मियां नवाज शरीफ का वक्त याद कीजिए कि बेटे से तनख्वाह ना लेने पर निकाला गया था, और इसी पोडियम पे टॉम, डिक, हैरी सारे आपकी पार्टी के A to Z यहां पे लाइनें लगी होती थी, गला फाड़ फाड़ के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे। तब आपको पता नहीं था कि उनको तो बेटे से तनख्वाह ना लेने पे निकाला गया है, और आप जो तहाइफ ले रहे हैं करोड़ों रुपए के, उनको डिक्लेयर भी नहीं कर रहे क्योंकि चोरी शुदा हैं। उनको डिक्लेयर इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि ब्लैक मार्केट में बेचे हैं, महंगे दामों बेचे हैं, और अकाउंट में कम पैसे शो किए हैं। जो पैसे आप खा गए हैं उनका हिसाब कौन देगा? यानी 4 बकरियों का हिसाब तो आप दे रहे हैं, हर साल 4 बकरियां, हर साल 4 बकरियां, और 1 तोला सोना नहीं, 1 तोला जेवर नहीं, किसी किस्म का जेवर या घड़ी आप डिक्लेयर नहीं कर रहे। तो क्या ये अंधेर नगरी चौपट राज था या डाकू राज था कि जिसमें आप ये ज़रूरी नहीं समझते थे कि किसी किस्म के तोहफे को डिक्लेयर किया जाए? और ये कानून की खिलाफ वर्जी जो आपने की है, आपका क्या ख्याल था कि आपसे कभी इसकी बाज़ पुरस नहीं की जाएगी, आपसे कभी इस बात का जवाब नहीं लिया जाएगा? और ये बार बार सुप्रीम कोर्ट में आना, बार बार हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना, बार बार टेक्निकलिटी पे खेलना, ये समझ से बाहर है कि आप अपना दिफा कैसे करेंगे। आज नियाज़ी साहब को इस्लामाबाद में होना चाहिए था, और इस्लामाबाद में आते और अदालत में पेश होते। सुबह से इनके वकील भी भागे हुए हैं, ये खुद भी भागे हुए हैं, और इस केस का जवाब देने से कासिर हैं क्योंकि चोरी साबित शुदा है। अब सुबह जो इनके वकील ने, पेंजोथा साहब ने जो अनाउंस किया, वो ये किया कि ये इस लाहौर हाई कोर्ट जाएंगे। आप ज़रूर जाइए, मगर तोशाखाना का ट्रायल चल रहा है, ट्रायल हतमी मराहिल में दाखिल है, फैसले के करीब करीब है, और आपके पास जवाब है कोई नहीं। तो फिर ये समझ लिया जाए कि आपके पास अपने दफा में कहने के लिए कुछ नहीं है। ये समझ लिया जाए कि आपने ये बात तस्लीम कर ली कि आपने ये तोहफे बेचे थे। ये तस्लीम कर लिया जाए कि आपने इतराफ़े जुर्म किया है। मैं अगर आपकी जगह होता और मैंने कोई तोशाखाना से तहाइफ लिए होते, तो मैं सबसे पहले गवाह के तौर पे उस शख्स को बुलाता जिसको मैंने वो तोहफे बेचे थे, अपनी ईमानदारी साबित करने के लिए कि ये मोहम्मद असलम नामी आदमी है
اس کو میں نے تحفے بیچے تھے. بھائی محمد اسلم تم بتاؤ کہ جب میں نے تحفہ بیچا تھا تو تم نے کتنے میں خریدا تھا؟ اور میں نے تمہارے سے جو رقم لی تھی کیا کیش کی صورت میں لی تھی یا اکاؤنٹ کی صورت میں لی تھی یا ڈرافٹ کی صورت میں لی تھی یا چیک کی صورت میں لی تھی؟ کم از کم اس کا جواب تو ہونا چاہیے تھا کہ بجائے اس کے کہ گواہوں کی فہرست میں آپ غیر متعلقہ نام ڈالیں، بنتا تو یہ تھا کہ آپ اس توشہ خانہ کے تحائف کا جو خریدار ہے اس کو کٹہرے میں لاتے، اس کو کٹہرے میں لا کے اس سے کہلواتے یا اسے کہتے کہ بتاؤ تم نے کتنے میں یہ تحفے خریدے ہیں، کس تاریخ کو خریدے ہیں. مگر کیونکہ آپ کے پاس جواب کوئی نہیں ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اور یہ اوپن اینڈ شٹ کیس میں نیازی کو پتہ لگ چکا ہے کہ اس کے پاس اپنے دفاع میں کہنے کو کچھ نہیں ہے، اس لیے چھپ کے بیٹھا ہے کیونکہ وہ بزدل بھی ہے، منافق بھی ہے اور جھوٹا بھی ہے. بہت شکریہ. خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے چوری نہیں کی، اگر وہ بے گناہ ہے تو وہ عدالتوں میں کیوں نہیں آ رہا ہے آپ کے خیال؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ بے گناہی کا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے، ٹیکنیکلٹیز کا سہارا لیا جا رہا ہے، ایک کے بعد ایک بہانہ بنایا جا رہا ہے. جیسا میں نے عرض کیا کہ اس خریدار کو لاتے کٹہرے میں بطور گواہ کہ جی یہ خریدار ہے، یہ میری حق حلال کی کمائی ہے جو میں نے اس کو دی یہ گھڑی خریدنے کے لیے، یہ تحفے خریدنے کے لیے، میرے سے غلطی ہو گئی، میں نے ڈکلیئر نہیں کیا، میں معافی چاہتا ہوں. یہ طریقہ تھا. بڑکے مارنا، دو جھنڈے لگا کے ریاست مدینہ کی باتیں کرنا، دین کے حوالے دینا، اسلام کے حوالے دینا، اور کرتوت ایسے ہیں کہ 4 بکریاں، 1 تولہ سونا نہیں اور 5 لاکھ کا فرنیچر. یہ دنیا کا واحد ٹھگ اور ناصر باز ہے جس کی ریٹرن ایسی نکلی ہے. پاکستان کے کسی حکمران کی ایسی ریٹرن نہیں ہے. اس پہ چوری کے دھبے ہیں، اس پہ حرام کی کمائی کے دھبے ہیں اور اس پہ فراڈ کے دھبے ہیں. ہر اس شخص پہ یہ تعصب کا الزام عائد کریں گے جو حق سچ کی بات کرے گا. دلاور صاحب نے ان کو کیا کہا ہے؟ وہ تو کہہ رہا کہ اپنی صفائی پیش کرو. 4 دن سے بیچارہ انتظار کر رہا ہے. کوئی اور جج ہوتا تو اب تک کنٹیمپٹ لگا کے اس کو اندر کر چکا ہوتا. وہ تو بار بار بلا رہا ہے، وارننگ دے رہا ہے، ریکویسٹ کر رہا ہے. اب کیونکہ جواب نہیں ہے تو اس لیے جج برا ہے. تو یہ وہی بات ہے نا، میں بار بار وہی بات کرتا ہوں کہ میں منہ نہیں دھویا ٹینکی میں پانی نہیں تھا. اس کا اور کوئی جواب نہیں ہے.